अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त। जनाब आज हम बात करेंगे कि लोग लड़कियों के तालीमी निज़ाम के ख़िलाफ़ क्यों हो जाते हैं, और ख़ास तौर पर जब कोई वाक़या पंजाब कॉलेज ऐसी अफवाह या कोई वाक़या सामने आता है तो ये चीज़ ज़्यादा बढ़ जाती है कि अपनी बच्चियों को स्कूल कॉलेज या यूनिवर्सिटी भेजना बस कर दें। पहले नंबर पे अगर पंजाब कॉलेज की बात की जाए तो इस वक्त 3 किस्म के तजिया निगार या अपनी राय पेश करने वाले लोग मैदान में। एक जो टोटली पंजाब गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ हैं और उनकी हर तजज़िये में पंजाब गवर्नमेंट को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जाता है, और एक वो जो टोटली इस सारी बात को झूठ गर्दानते हैं और वो पंजाब गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं। और तीसरे वो जो जनाब दोनों साइड के एक बयान करके फ़ैसला आवाम पे छोड़ देते हैं कि क्या है क्या नहीं। बहरहाल अगर मैं अपनी बात करूँ तो शुरू में मैंने दोनों के एक को सुना। मैं कोई गवर्नमेंट की पॉलिसियों से भी इत्फाक नहीं करता, लेकिन ये बात मुकम्मल तौर पे साबित हो चुकी है कि ये एक इल्ज़ाम था। अभी तो एक वीडियो वो भी चल रही है कि एक औरत बोल रही है कि मैं उस बच्ची की माँ हूँ, और ये पोस्ट करने के बाद उसने कोई 1.5-2 मिलियन व्यू हासिल कर लिए, 3 मिलियन, और उसके फ़ौरन बाद उसने उन्हीं कपड़ों में एक सॉन्ग की वीडियो बना दी। मतलब वो सॉन्ग आ नहीं रही थी, लेकिन वो सॉन्ग में वो क्या कहते हैं बैकग्राउंड म्यूज़िक चल रहा था। ये तो हो गया तस्वीर का एक रुख। दूसरे रुख में अगर ये बोला जाए कि रेप हुआ नहीं हुआ, 2-3 वीडियो मैंने देखी। एक उन्होंने पुरानी लड़की की किसी की वीडियो चला दी, वो शादीशुदा है, उसने भी अपना ऑनलाइन आके बताया कि मैं शादीशुदा हूँ, मेरी तस्वीर को क्यों घसीट रहे हैं। 2021 या 2022 में उसने पंजाब कॉलेज छोड़ दिया था, मतलब तालीम मुकम्मल कर ली। अब 2024 और वो शादीशुदा है। अब झूठ का अंदाज़ा लगाएं कि किस तरह फैलाया जा रहा है। पंजाब गवर्नमेंट से भी गलतियाँ हुई हैं कुछ, उन्हें लाठीचार्ज वगैरह नहीं करना चाहिए था, लेकिन क्या करें जब अगर लोग कर रहे हैं तो वो बोलते हैं हम अपनी जगह मजबूर हैं। कुछ जगह पे पुलिस समझाती हुई भी नज़र आ रही है मुज़ाहिरीन को कि बात है। लेकिन इस किस्म के वाक़यात में जब दूसरी तरफ आया जाता है तो लोग ये बयान करना शुरू कर देते हैं कि औरतों की तालीम पर पाबंदी लगनी चाहिए। औरतों की तालीम पर पाबंदी लगाना तो कोई मसले का हल ना हुआ, अल्टरनेटिव देना चाहिए। मेरा यही ख्याल है कि अल्टरनेटिव देना चाहिए आप लोगों को। आप कभी भी ये नहीं कह सकते कि औरतों की तालीम मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दी जाए। अगर औरतों की तालीम मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दी जाए तो फिर आप या हमारा मशरा किस जगह खड़ा होगा ये लोग सोचते ही नहीं हैं। या वो क्या कहते हैं, जब इसका बैक क्लैश सामने आएगा। वक्ती तौर पे तो ये बात बहुत लग रही है कि जी आपने तालीमी निज़ाम को दरम बरम कर दिया, तो तालीमी निज़ाम दरम बरम हो जाएगा। लेकिन जो इसका सबसे बुरा पहलू है वो ये है कि जनाब आप 1 मिनट के लिए बच्चियों के स्कूलों में तो बंद हो गए ना, चलो वो बच्चियों के स्कूल तो बंद हो गए, वो कोई नहीं रहा, सारे महकमों से औरतों को निकाल दिया गया। पढ़ी लिखी ख़वातीन नहीं है तो वो महकमों में क्या काम करेंगी। लेकिन जो सबसे अहम बात है वो ये है कि अस्पताल वो जगह है जहाँ ख़वातीन का काम करना बहुत ज़रूरी है। अभी भी जो लोग तालीम के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं वो 1 मिनट के लिए ये फ़र्ज़ कर लें कि किसी भी अस्पताल में कोई खातून काम नहीं कर रही, तो फिर वो किस जगह पे खड़ी हैं या किस जगह पे वो माशरा खड़ा है। जो मर्द भी इस बात के मुखालफ हैं वो मुझे ये बताएं कि वो किस जगह पे खड़ी है। अब ख़ास तौर पे गायनी के केस, एक्सीडेंट हो जाता है कोई तो उधर जनाब नर्सें लड़कियां नहीं हैं, मर्द नर्स खड़े हैं, मेल नर्स बोला जाता है उनको भी है, डॉक्टर भी मर्द है। ख़ास तौर पे ऑपरेशन थिएटर में औरत
بے ہوش پڑی ہے، جس کو کوئی سرسرت ہی نہیں ہے، سارے مرد کھڑے ہیں۔ ایسی بات کرنے والوں کو یہ سوچ کے روح نہیں کانپتی ان کی کہ اس وجہ سے معاشرے میں کیا بگاڑ پیدا ہو؟ بس منہ اٹھا کے بول دیا جناب او لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی لگانی چاہیے۔ اور ادھر میں ان لوگوں کو مخاطب کر کے یہ ضرور بولوں گا کہ جو لوگ یہ آپ لوگ مخالف ہیں نا اس بات کے، آپ کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ آپ لوگ کھڑے کس جگہ پہ ہو۔ اگر آپ اس سائڈ پہ کھڑے ہو جاتے ہو کہ نہیں جی مخالف ہی ہیں، تو ٹھیک ہے، آپ اپنی بچیوں کا علاج میل ڈاکٹروں سے کرائیں، گائنی زچہ بچہ کے کیس۔ اب تو اور تیسرا کیس بڑے آپریشن پہ ہے، پہلے تو یہ تھا کہ نہیں جی، تو پھر آپ کس جگہ پہ کھڑے ہیں؟ یا تو مواد برداشت کریں بچوں کی بھی اور ان کی ماؤں کی بھی، تو ذرا اس بات کو سمجھیں کہ یہ ایسے نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے آپ کو بس نظام تعلیم کو تبدیل کرنے کی کوئی ضرورت ہے، کو ایجوکیشن ختم ہو، اور جتنے بھی بچیوں کے ادارے ہیں ان میں سے ٹوٹلی مردوں کا داخلہ ممنوع، کوئی انٹرفیئر نہ ہو، ٹھیک ہے؟ جیسے لوور لیول پہ ایجوکیشن ایلیمنٹری ایجوکیشن آفیسر تو لڑکیوں کی الگ ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی مانیٹرنگ والے انہوں نے مرد بھرتی کر لیے، انہوں نے غلط فائدہ اٹھایا۔ جس نیوٹریشن انہوں نے مرد بھرتی کی ہے، چھوٹے لیول پہ یہ چیزیں آتی رہیں مشرف دور میں، تو پھر مردوں کا سرخ ادھر پڑنا شروع ہو۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مخلوط تعلیمی نظام کو ختم کریں اور عورتوں کے لیے الگ کلاسز کا آغاز کریں، یہ نہیں کہ تعلیم ختم کر دیں۔ اگر تعلیم ختم ہو گئی تو پھر اسپتالوں میں تو بچے ہی کچھ نہیں نا۔ اور یہ جو آپ لوگ بول رہے ہو نا کہ تعلیمی ادارے بند کر دو، پھر یہ آپ لوگ بولو گے اسپتال بند کر دو، یا خواتین کدھر سے علاج کرائیں گی؟ ان کے آپریشن، ان کا چیک اپ، ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ان کی پٹی وغیرہ۔ پنجاب کالج والا واقعہ ایک افواہ سے زیادہ کچھ ثابت نہیں ہوا، ٹھیک ہے؟ ہاں، اگر آپ ایک سائڈ کے ویڈیو دیکھتے رہیں گے نا تو پھر یہی ہوگا۔ ٹیچرز، میں نے ایک ٹیچرز کی پریس کانفرنس دیکھی، ہم ٹیچر ہے، واقعہ ہوا، وہ واقعہ ہوا ہے تو کوئی بندہ بھی تو پیش کرو نا۔ ہم نے سی سی ٹی وی ویڈیو دی ہے تو ان میں انہوں نے کٹنگ کر دیا، یار اوریجنل تو آپ کے پاس ہوگی نا، اوریجنل دو نا۔ سی سی ٹی وی ویڈیو کی سی ڈی بنتی ہے، اوریجنل سی سی ٹی وی ادھر ہی موجود رہتا ہے، یار ایسے تو نہیں کرو۔ دوسرے نمبر پہ پولیس والوں نے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا، لیکن کچھ جگہ پہ انہوں نے جو تشدد کیا وہ غلط تھا۔ لیکن ظاہر سی بات ہے، اگر طلباء تشدد کرنے آئیں گے تو وہ کیا کریں گے؟ وہ مار تو نہیں کھائیں گے نا۔ بہرحال اس سارے معاملے میں بلا وجہ کی ایک بحث چھڑی اور ملک کو ایسے ہی نقصان ہوا، انتشار کا شکار ہوا۔ کسی کو کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت خواہ، آخر میں وہی رب سلم علی یا رسول اللہ، مرحبا مرحبا یا حبیب اللہ، انتظاری ہے ہم غلاموں کو، اپنی صورت دکھاؤ یا رسول اللہ۔ کسی کو کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت خواہ، اللہ حافظ۔